अस्सलाम वालेकुम वही जदून। आए दिन हम सुनते हैं कि फलानी सिंध असेंबली में, पंजाब असेंबली में, सरहद असेंबली में लॉ पास हो गया और इतने बिल्स थे वो पास हो गए। लेकिन आम हवाम को बिल्कुल नहीं पता चलता कि वो बिल क्या थे, क्योंकि आम हवाम तो बेचारी बेसिक नेसेसिटीज़ के चक्कर में से नहीं निकलती। और ज़्यादातर जो लॉ पास होते हैं वो ज़्यादातर जो मौजूदा गवर्नमेंट होती है वो अपने काम सीधे करने के लिए या अपने बेनिफिट के लिए उन लॉज को पास कर। अगर कोई सरफिरा उठ के जाके उनको क्वेश्चन करे, चाहे किसी लेवल से, चाहे वो छोटे अफसर से लेकर फैक्ट्री लेवल से लेकर मिनिस्टर तक जाके बात करे, तो हमेशा एक जवाब मिलता है, पॉलिसीज। फिर अगर आप ज़्यादा इम्फेसाइज करें तो कहते हैं जी नेशनल सिक्योरिटी, ज़्यादा बात करें तो कहते हैं जी बेटरमेंट फॉर पाकिस्तान। सो स्टिल जहाँ से आपने स्टार्ट किया होगा वहाँ से लेकर वहाँ तक आपको उसका राइट आंसर नहीं मिलेगा। आप कहते हैं जी वी नीड अ कॉपी, हमें एक कॉपी चाहिए कि वो लॉ है क्या जो आप हमारे आइन का हिस्सा बना रहे हैं। किसी लेवल पे आपको वो कॉपी नहीं मिलेगी। एक स्लोगन होता है, हर पार्टी एक स्लोगन इस्तेमाल करती है। कोई कहता है मुल्क बचाओ, कोई कहता है रोटी कपड़ा मकान, कोई कहता है करप्शन, कोई कहता है जो भी स्लोगन्स होते हैं। कोई कहता है जी मुहाजिर, कोई कहते सिंध खपे। क्या होता है कि ये नारे सिर्फ वो अपनी बेनिफिट के लिए उठाते हैं, इससे लोगों को सेंटिमेंट करते हैं और वो कहते हैं कि जी आपके राइट्स हैं, आप अपने राइट्स को समझते नहीं हैं, वी आर द बेस्ट पीपल, फाइट फॉर योर राइट। और एंड ऑफ द डे जिस वक्त वो असेंबलियों में दूसरे लोगों के साथ कह के मार के हंस रहे होते हैं, पार्टियों में जा रहे होते हैं, वहां पे आम आदमी के लिए कुछ नहीं होता। फिर उसी के ऊपर ब्लैक मेलिंग होती है, उसी के ऊपर बेनिफिट्स उठाते हैं। कहते हैं सेठ साहब की इतनी फैक्ट्रियां हैं, सेठ साहब का ये है, सेठ साहब का वो है, सेठ को लूटो, सेठ के साथ ये करो। सेठ एक बुरा आदमी, जिसमें एक घर में जो सबसे अनपॉपुलर आदमी होता है वो वालिद होता है। लेकिन आप ये नहीं समझते कि देखिए एक सेठ है, वो एक फैक्ट्री बनाता है, बहुत सारे लोगों को जॉब मिलती है, ऑफ कोर्स वो अपने बेनिफिट्स के लिए भी काम करता है। हमारे यहाँ कोई आदमी स्ट्रगल करता है, एक सिस्टम बनाता है, बड़ा सिस्टम हो जाता है, तो बहुत से लोग उससे जेलस हो जाते हैं। कभी ऐसा हुआ है कि हम लोग रश करें किसी सही आदमी जो अच्छी चीज कर। मेरा ख्याल है कि एक राय शुमारी जरूर होनी चाहिए, एक वर्बल राय शुमारी जरूर होनी चाहिए जब कोई भी बिल असेंबली में पेश हो, नो मैटर व्हाट, कोई भी किसी भी पार्टी से ताल्लुक रखता है, उस वक्त वो बैठ के उसके ऊपर राय शुमारी करे। ये ना हो कि आखिरी वक्त में नामंजूर नामंजूर हंगामा हल्ला गुल्ला। कोई प्रोडक्टिव वे नहीं है, कोई डिसेंट वे नहीं है कि कहें कि लिसन स्टॉप, लेट्स टॉक। कोई नहीं बात करता। सब ये है कि वो जो हंगामा होता है उसके अंदर शोर मचाने वाले शोर मचाते जाते हैं, और जिन्होंने काम करना होता है वो काम कर जाते हैं, और वो आइन का हिस्सा बन जाता है। तो मेरा ख्याल है कि चीज़ों को, अगर कोई भी चीज़ आप पेश कर रहे हैं, वो कम से कम एक नेशनल डिबेट होनी चाहिए कि ये लॉ हमारे मुल्क के लिए सही है या नहीं।
کیونکہ کل اگر آپ اس لا کو واپس بھی لیتے ہیں پھر آپ کو کورم پورا کرنا پڑتا ہے، پھر ایک بلیک میلنگ شروع ہو جاتی ہے، پھر وہ ساری چیزیں شروع ہوتی ہیں، پھر کیا تو I'm just saying آپ اتنے بڑے مطلب اگر آپ واقعی ایک نیشنل ڈیسیجن لے رہے ہیں تو آئی تھنک اس کا بیلنس ہونا، اس کے اندر تمام لوگوں کا شامل ہونا بہت ضروری ہوتا ہے. ایسا بالکل جو ہمارے ڈرافٹ مین ہوتے ہیں جو بیسیکلی کوئی بھی لا کی ڈرافٹمنٹ کرتے ہیں، یا کوئی بھی نئی چیز آتی ہے، یا کوئی بھی کمیٹی بنتی ہے، یا کوئی بھی کسی ملک کے ساتھ ہیل اینڈ ڈیل ہوتی ہے، وہاں پہ ڈرافٹ ہوتی ہے. اب یقین مانے بہت کم لوگ ہوتے ہیں ہماری جو گورنمنٹ میں وزیر ہیں یا دوسرے لوگ ہیں، وہ کبھی نہیں چیک کرتے صحیح طریقے سے. اور کئی دفعہ کیا ہوتا ہے کہ لفظوں کو، کیونکہ بیوروکریٹس لفظوں کو اس طرح ہیر پھیر کے ساتھ آگے پیچھے کرتے ہیں کہ وہ تھوڑا سا کنفیوزنگ ہوتا ہے. اور جناب آپ جو گورنمنٹ میں لوگ ہوتے ہیں وہ اسی مسودے کو اٹھاتے ہیں، جا کے پیش کرتے ہیں، اور پھر بعد میں پاس ہو جاتا ہے، لا کا حصہ، آئین کا حصہ ہو جاتا ہے، وہ صادر ہو جاتا ہے. میرا خیال ہے کہ ہمارے ہائی اسکول تک، ایٹ لیسٹ ہائی اسکول کے اندر یہ ضروری ہے وہ بیسک پوائنٹ ضرور پڑھائے جائیں. قانون کیا ہوتا ہے، قانون کیسے پاس ہوتا ہے، قانون کے کیا چیزیں ہوتی ہیں جو ملک کی بہتری کے لیے ہوتی ہیں، وہ کون سے لوز پول ہیں جہاں سے لیکیج ہوتی ہے، یا جہاں سے لوگ چند انڈیویجول بینیفیشیل ہوتے ہیں. آئی تھنک یہ 2 دن سے آپ دیکھ رہے ہیں ہنگامہ ہو رہا ہے، ایک دوسرے کو گالی گلوچ ہو رہی ہیں، اور وہ گالیاں جو ہم عام طور پہ عام لوگ گلیوں میں بھی نہیں نکالتے. کیا ہے، یہ ہمارے ریپرزینٹیٹیو ہیں، ہم نے ان کو اپنا جناب لیڈر بنا کے، اپنا بزرگ بنا کے اسمبلی میں بھیجا ہے کہ یہ ہمارے لیے بات کریں گے، یہ چیزوں کو ڈیسنٹ طریقے سے کروائیں گے. لیکن یار جس اسمبلی میں عزت ہوتی ہے، انسان اپنے اسکول کے ڈیسک کے اوپر نہیں کھڑا ہوتا، وہ سمجھتے ہیں کیونکہ اس کے اوپر میں تعلیم حاصل کرتا ہوں یہ ڈس رسپیکٹ ہوگا. اور اسمبلی کی ڈیسکوں کے اوپر کھڑے ہو کے جناب اٹیک کرنا، گالیاں دینا. اور اگر یہ گالیاں میرا خیال ہے کہ آپ سنتے ہیں روزانہ ٹیلی ویژن پہ دیکھتے ہیں، اور ہم کہتے ہیں اوہ ہوئے یہ جو ہیں بڑے دبنگ ہیں، زور سے بولتے ہیں، گالیاں بہت دیتے ہیں. مطلب آئی تھنک دس از ناٹ اے ڈیسینسی. آئی تھنک اگر کسی آدمی کا اخلاق اور اخلاص اس قابل نہیں ہے کہ وہ اس رسپیکٹیبل اسمبلی کے اندر کے قابل ہے، تو میرا خیال ہے اس کو پہلے ہی نااہل قرار دے دینا چاہیے. ہزاروں کیسز ہوتے ہیں، ایجوکیشن کا فقدان ہوتا ہے، لا علم ہوتے ہیں پاکستان کی ہر چیز سے، اس کے بعد بھی وہ ہمارے اسمبلی میں ممبر بنتے ہیں، ہمارے سنجیدہ فیصلے کرتے ہیں. آئی تھنک یہ سوچنے کی. Anyway, stay blessed and Allah ji give us the right path so we can do a right thing and we can send. ہم اسمبلیوں میں ان لوگوں کو بھیجیں یا خود جائیں، ایسے لوگ کہ جو اس قابل ہیں، جو وہاں پہ جا کے بیلنس اور صحیح فیصلے کر سکیں.